बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, हम सब जानते हैं कि इस दुनिया में मर्द और औरत की जिन्स के अलावा एक तीसरी जिन्स भी पाई जाती है, जिसे उर्दू में ख्वाजा सिरा हिजड़ा जबकि अरबी में मुखन्नस कहा जाता है। ख्वाजा सिरा क्यों पैदा होते हैं? शादीशुदा जोड़े कौन सी ऐसी गलतियां करते हैं कि उनके यहाँ ख्वाजा सिरा पैदा हो जाते हैं? अल्लाह पाक ने इंसानों को कुरान करीम में अशरफुल मखलूकात में शामिल किया है। इस तीसरी जिन्स को मुखातिब क्यों नहीं किया? और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो ख्वाजा सरा थे, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मदीने से क्यों निकाल दिया था? प्यारे दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर इन्हीं तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। प्यारे दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूकात में शामिल की गई इस तीसरी सनफ़ को मुखातिब क्यों नहीं किया? क्या इस सनफ़ की अहमियत नहीं है या फिर इस सनफ़ पर कोई हकामात लागू नहीं होते? तो इसका जवाब ये है कि ऐसा हरगिज़ नहीं है। अल्लाह ताला जो रब्बुल आलमीन है और वो तमाम मखलूकात का खालिक और पाने वाला है, तो फिर ऐसा कैसे हो सकता है कि वो ज़ाते बारी ताला अपनी मखलूक को नज़रअंदाज कर दे? बात सिर्फ पैदा की गई है इस गलत फहमी की कि जो मजहबी और माशरती अकाबिरीन ने खुदा जाने क्यों कभी काबिल तवज्जो गर्दानी ही नहीं। आइए इस मसले के हल के लिए एक मशहूर साइंसदान हेनरी क्रेग की थ्योरी को देखते हैं। चनाचे उसने एक बीमारी दरियाफ्त की जिसका नाम उसने अपने नाम पर यानी क्रिएव फील्ड सेंटर रूम रखा। इस बीमारी के मुताबिक औरत और मर्द की तरह ख्वाजा सिरा कोई तीसरी जिन्स नहीं बल्कि ये एक जिस्मानी। अल्लाह ताला ने इंसान को मर्द और औरत के रूप के ही अंदर पैदा किया है, लेकिन जिस तरह से दीगर पैदाइशी बीमारियों की वजह से बच्चा अंधा, गूंगा या बहरा पैदा हो सकता है, तो इसी तरह से क्रोमोसोम्स एक्स और वाई की तादाद के अदम मुताबिकत की वजह से बच्चे की जिन्स का तयन भी पैदा नहीं होता, जिससे बच्चा पैदाइशी तौर पर एबनॉर्मल पैदा हो जाता है। हर इंसान में 23 क्रोमोसोम्स के जोड़े पाए जाते हैं और हर जोड़ा 2 क्रोमैटिन पर मुश्तमिल होता है। इस तरह मजमूई तौर पर एक इंसान में 46 क्रोमैटिन पाए जाते हैं और बाज़ लोगों के अंदर क्रोमैटिन एक्स पैदा होते हैं। इसी तरह से मर्दों में 46 की बजाय 47 क्रोमैटिन पाए जाते हैं। साइंसदानों के मुताबिक हर इंसान 500 में से एक मर्द ये 27वां क्रोमैटिन पैदा करता है और बच्चे की पैदाइश के वक्त अगर यही 27वां क्रोमैटिन जो कि बाप की तरफ से एक्स या एक्स वाई की शक्ल में माँ के क्रोमैटिन के एक्स से जोड़ा बना ले, तो बच्चा पैदाइशी तौर पर ट्रांसजेंडर पैदा होता है। यहाँ ये बात वाज़ेह कर दें कि माँ की तरफ से हर सूरत में एक ही क्रोमैटिन एक्स आता है, जबकि बाप की तरफ से एक्स और वाई दोनों में से किसी एक ने आना होता है। लेकिन अगर बदकिस्मती से बाप की तरफ से माँ को दोनों एक्स या वाई क्रोमैटिन मिल जाएं, तो फिर वो माँ के एक्स के साथ मिलकर एक ऐसा बच्चा पैदा करते हैं कि जिसका सिर्फ ताना तो माँ को दिया जाता है, लेकिन ये तोहफा तो बाप का होता है। मनकूल है कि ख्वाजा सिरा पैदा होने की वजह यह है कि अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हैज़ की हालत में बीवी के पास जाने से मना फरमाया है। मगर जब आदमी हालत हैज़ में अपनी बीवी से हम बिस्तरी करता है, तो शैतान मर्द से सबकत ले जाता है और मर्द से पहले औरत से जिमा कर लेता है, जिसके सबब से ये ख्वाजा सिरा और हिजड़े पैदा होते हैं। चनाचे कुरान करीम की सूरह आशूरा में अल्लाह ताला ने अपनी हाकमियत बयान करते हुए इरशाद फरमाया, और आसमान और ज़मीन की बादशाही अल्लाह ही की है और वो पैदा करता है जो वो चाहता है, जिसे चाहता है बेटियां अता करता है और जिसे चाहता है बेटे अता करता है, या उन्हें मिलाकर बेटे और बेटियां अता करता है।
اور جسے چاہتا ہے بانجھ کر دیتا ہے۔ یقیناً وہ سب کچھ جاننے والا اور ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد مبارک میں یہ جنس موجود تھی اور وہ عورت نما مرد تھے۔ یہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مل کر شرائط اسلام ادا کیا کرتے تھے، نماز پڑھتے تھے اور جہاد میں شریک ہوتے اور دیگر امور خیر بھی بجا لاتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے متعلق پہلے یہ خیال نہیں کرتے تھے کہ یہ بے ضرر مخلوق ہے۔ آدم ہونے کے باوجود انہیں عورتوں کے معاملات میں بالکل دلچسپی نہیں، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا ازواج مطہرات کے پاس آنے جانے میں کوئی حاجت محسوس نہیں کرتے تھے۔ لیکن جب آپ کو پتہ چلا کہ انہیں عورتوں کے معاملات میں خاصی دلچسپی ہے، بلکہ یہ لوگ نسوانی معلومات رکھتے، تو آپ نے انہیں ازواج مطہرات اور دیگر مسلمان خواتین کے ہاں آنے جانے سے منع فرما دیا، بلکہ انہیں مدینہ سے ملک بدر روانہ کر کے روضہ خاک، حمراء الاسد اور نقی کی طرف آبادی سے دور بھیج دیا تاکہ دوسرے لوگ ان کے برے اثرات سے محفوظ رہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کو حکم دیا کہ انہیں بے ضرر خیال کر کے اپنے پاس نہ آنے دیں، بلکہ گھروں میں بھی داخل نہ ہونے دیں۔ حضرت عائشہ صدیقیہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ ازواج مطہرات کے گھروں میں مخنث آتا ہے اور اس کو غیر اولي الادبار یعنی وہ لوگ جن کی عورتوں میں کوئی دلچسپی نہیں ہوتی سمجھا جاتا تھا۔ ایک دن آپ علیہ السلام نے اس کو سنا کہ وہ کسی عورت کی نسوانیت بیان کر رہا تھا، یعنی اس عورت کے حسن و جمال کو دوسرے لوگوں سے بیان کر رہا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گھروں میں اس کے داخل ہونے پر پابندی لگا دی۔ اور ایک روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو علیحدہ مقام کے اندر بھیج دیا۔ پھر مدینہ کے قریب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے لوگ مدینہ کے اندر ہرگز نہ آئیں۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ غریب ہیں اور مانگ کر گزارا کرتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہفتے میں ایک دن مدینہ آنے کی اجازت دے دی کہ آئیں اور مانگ کر واپس چلے جائیں۔ چنانچہ اسی طرح یہ مخنث لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں مدینہ شریف سے باہر ہی رہے۔ واضح رہے کہ مخنث بنیادی طور پر مرد ہوتا ہے، لیکن مرد کی قوت سے محروم ہونے کی وجہ سے عورتوں جیسی چال ڈھال اور گفتار وغیرہ اختیار کیے ہوئے ہوتا ہے، اور یہ عادات اگر پیدائشی ہوں تو انہیں چھوڑنا ہوگا، اور اگر پیدائشی نہیں بلکہ تکلف کے ساتھ انہیں اختیار کیا گیا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس اختیار کرنے والے پر لعنت فرمائی ہے کہ وہ مرد جو عورتوں جیسی چال ڈھال اور وہ عورتیں جو مردوں جیسی بداخطہ اختیار کرے اللہ تعالیٰ کے ہاں ملعون ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک ایسا مخنث لایا گیا جس نے عورتوں کی طرح اپنے ہاتھ پاؤں پر مہندی لگائی ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا گیا کہ یہ از خود عورتوں جیسی چال ڈھال پسند کرتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے مدینہ سے بدر کے علاقے نقی کے اندر بھیج دیا جہاں سرکاری اونٹوں کی چراگاہ تھی۔ آپ سے کہا گیا کہ اسے قتل کر دیا جائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے وہ نمازیں قتل کرنے سے منع کرتی ہیں۔ علامہ سہیلی رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا کہ آپ علیہ السلام کے زمانے میں خواجہ سرا موجود تھے، لیکن وہ لوگ بے حیائی کے کاموں کے اندر ملوث نہیں تھے، بلکہ ان کی نسوانیت یہ تھی کہ باتوں میں نرمی تھی، یا ہاتھوں پیروں پر مہندی لگا لی، یا عورتوں کی طرح کھیل کود کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پوری طرح سے دین حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور پھر اس کے مطابق عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب لازمی کر دیں۔ خدا حافظ۔